बियर ग्रिल्स का सफर एडवेंचर और लगन की एक शानदार कहानी है। माउंट एवरेस्ट 1998 सिर्फ 23 साल की उम्र में रीच दुनिया के सबसे ऊंचे पहाड़ माउंट एवरेस्ट की चोटी पर पहुंचने वाला सबसे कम उम्र बरतानवी शख्स बन गया। इस कामयाबी ने इसके शानदार एडवेंचर करियर का आगाज किया, मगर इस कामयाबी के पीछे मौत के मुंह से बचकर अपने सपने को पूरा करने की कहानी है। ये वो रियल लाइफ हीरो हैं जिनको हमने वो सब कुछ करते हुए देखा होगा जो हम सपने में नहीं सोच सकते। ये बंदा सच में करके देखा देता है। मतलब ये कि अपनी हर वीडियो के स्टार्ट कहीं 1000 फुट की बुलंदी से छलांग लगाना, लेकिन किया अब जानते हैं ये हमेशा से ऐसे नहीं थे। ये इंसान जो एनर्जी और ताकत से भरा दुखता है, वो कभी अंदर से वीक डरा हुआ और डिप्रेशन में रह चुका है। बियर ग्रिल्स अपनी ऑटोबायोग्राफी में लिखते हैं, डर आपको बाहर से सख्त रहने पर मजबूर करता है पर अंदर से आपको कमजोर बना देता है। बियर ग्रिल्स को सबसे ज्यादा डर ऊंचाई से था, लेकिन अब जानते हैं अपने हर शो के शुरू में ये ऊंचाई से हेलीकॉप्टर से उतरते थे, क्योंकि ये यूके की स्पेशल फोर्सेस SAS में थे, जहां उनको पैराशूटिंग का एक्सपीरियंस था। 1996 में सिर्फ 21 साल की उम्र में जाम्बिया में एक मिशन के दौरान 16,000 फुट की ऊंचाई से छलांग लगाई थी, मगर इस बार उनका पैराशूट नहीं खोला। अब जैसे ही वो कूदे और सही वक्त पर उन्होंने पैराशूट खोल दिया था, लेकिन फिर भी बहुत तेजी से नीचे आते जा रहे थे। जैसे ही उनकी नजर अपने पैराशूट पर गई, तब उनको पता लगा ये तो सही मानों में खुला ही नहीं है। वो हड़बड़ी में उसकी कोट की रस्सी खोलने लगे कि किसी तरह ये खुल जाए, पर इतने में वो पेड़ों से टकराते हुए जमीन पर आ गिरे और अचानक ही अंधेरा छा गया। ये जमीन पर अपनी पेट के बिल गिरे थे और उनको इतना खतरनाक दर्द महसूस हुआ, जबकि इतने ऊंचाई से गिरकर कोई जिंदा नहीं रहता, पर वो होश में थे और हल भी नहीं पा रहे थे और वहां पर लेटे लेटे जोर जोर से रो रहे थे। और वो इस उम्मीद में थे कि उनके साथी उनको बचाने आते होंगे। वो बताते हैं, दर्द इतना खतरनाक हद तक था, इसको बर्दाश्त करने से अच्छा तो मौत थी, पर मौत भी नहीं मिल रही थी। वो वहां पर ही पड़े इस दर्द में रोते रहे, और जैसे ही उनके दोस्त उनको अफ्रीका के करीबी अस्पताल में लेकर गए, उनको अच्छी तरह याद था डॉक्टर ने उनको एक इंजेक्शन लगा और आहिस्ता आहिस्ता उनका दर्द कम हुआ। उनको लगा मैं ठीक हो गया हूँ। वो जैसे ही उठने लगे तो डॉक्टर ने उनको रोका और कहा अब वो चल नहीं सकेंगे। ये सुनने के बाद जैसे उनकी तो दुनिया ही खत्म हो गई। उनको देखा गया एक्सरे में उनकी बैकबोन की 3 अहम हड्डी टूट गई हैं। ये इंसान के जिस्म की सबसे मजबूत हड्डी होती है जो एकदम चिकनाचूर हो गई थी। इतने बड़े पहाड़ों पर जाने वाले इंसान अब चल के बाथरूम तक नहीं जा सकता था। वो बताते हैं, इतना दर्द इतनी ऊपर से गिर कर हड्डियों को टूटने में नहीं हुआ जितना 1 साल अस्पताल में रहकर उनको जोड़ने में हुआ। अस्पताल में पड़े पड़े वो यही सोचते थे कि वो अब कभी नहीं चल सकेंगे, जबकि उनकी जिंदगी का मकसद ही एडवेंचर था, नई जगह जाना। अब वो उन सब चीजों को नहीं कर सकते थे। इस हादसे ने जैसे उनसे उनके जीने की वजह ही छीन ली थी। ये सोचकर उनको रात रात भर नींद नहीं आती थी। उनको घबराहट होने लगती थी, सांसें भूलने लगती थी। उनको हर रात बस अफसोस होता था, खुद से नफरत भी होती थी। 2 महीने गुजर गए थे। उनकी सेहत अच्छी होने के बजाने और ज्यादा खराब से खराब हो रही थी। दर्द बढ़ रहा था और जिस्म सख्त होता जा रहा था। अपनी हालत को देखकर वो और डिप्रेशन में जाने लगे और नेगेटिव होते गए। उनको कुछ भी अच्छा नहीं लगता था। बात बात पर गुस्सा और रोना आता था। जो लोग उनको जानते तो बहुत पॉजिटिव इंसान है, वो मेंटली स्ट्रांग और बहुत ही ज्यादा टफ है। वो बहुत ही पॉजिटिविटी के साथ इस परेशानी का मुकाबला कर लेगा, मगर हालात तो कुछ और थे। वो अंदर से बहुत डरे हुए थे। उनको कुछ समझ नहीं आ रहा था कि आगे की जिंदगी कैसे गुजरेगी। उनको अपने सारे सपने अपनी आंखों के सामने खत्म होते दिखाई दे रहे थे। एक रात को अपने बिस्तर पर लेटे लेटे उनकी नजर अपने सामने लगे एक तस्वीर पर गई जो माउंट एवरेस्ट की थी, और बचपन से बियर का और उनके फादर का सपना था कि वो माउंट एवरेस्ट पर एक दिन जरूर चढ़ाई चढ़ेंगे। इस फोटो फ्रेम पर बहुत मिट्टी और धूल चढ़ गई। देख उनको ऐसा लगने लगा जैसे उनके सपनों पर भी धूल चढ़ गई है, जो उनसे बर्दाश्त नहीं हुआ। वो अकेले कमरे में थे, उनके साथ कोई नहीं था। वो हिम्मत करके खड़े हुए और बेसाखियों के सहारे वहां तक पहुंचते जहां वो फोटो लगी हुई थी, और उसको साफ करते हैं और सोचते सोचते सो जाते हैं, ये सोचते हुए कि कैसे वो अपने इस सपने को पूरा करें और कैसे खुद को जीने की हिम्मत दे सकते हैं। ये बात उनके दिमाग में बहुत गहराई से बैठ गई
اور اس بات نے ان کو جینے کا حوصلہ دیا۔ جب وہ صبح سو کر اٹھے تو ان کو اپنی دادی کی ایک بات یاد آئی۔ وہ ہمیشہ بولتی تھی، بیٹا زندگی میں جو کچھ بھی ہوتا ہے اچھے کے لیے ہوتا ہے۔ وہ انسان ہی ہے جو خود کو دکھی کرنے اور پریشان کرنے کے بہانے ڈھونڈ لیتا ہے۔ تو زندگی میں تم پر جب کوئی مصیبت آئے تو خود کو یہ ضرور یاد دلانا کہ زندگی میں جو کچھ بھی ہو رہا گاڈ کی مرضی سے ہو رہا ہے، جو کبھی کچھ غلط نہیں ہونے دیتا۔ اور یہی موقع پر انہوں نے اس بات کی گہرائی کو جانا اور اس بات کو محسوس کیا، اگر وہ چاہتے تو اس حادثے میں وہ مر بھی سکتے تھے، مگر وہ زندہ ہیں۔ اس کا مطلب گاڈ نے ان کے لیے کوئی بہتر پلان کر کے رکھا ہے۔ اس کے بعد ان کو ان بات کی ٹینشن ختم ہو گئی کہ ان کی زندگی میں آگے کیا ہوگا، وہ چل سکے گے یا نہیں، واپس آرمی جوائن کر سکے گے یا نہیں۔ اب ان کو ان سب باتوں کی فکر نے ستانا بند کر دیا۔ جب ان کی اوور تھنکنگ کم ہوئی تو ان کے دل کو سکون ملنا شروع ہوا، ساتھ ڈپریشن بھی کم ہونے لگا۔ اپنی باڈی سے پہلے انہوں نے اپنے دماغ کو ریپیئر کیا، مائنڈ مضبوط ہوا تو وہاں ان کی حالات میں بہتری آنے لگی، ان کے زخم بھرنے لگے، ہڈیوں کے ٹھیک ہونے کی رفتار تیز ہونے لگی۔ ان کو اس لمحے اپنی دوست کی بات یاد آئی کہ اس حادثے سے تم کو نئی زندگی ملی ہے، بالکل اس طرح جیسے ایک چھوٹا بچہ ہوتا ہے، نہ جینے کی خوشی نہ مرنے کا غم، بس گریٹفل ہو تو اپنے پریزنٹ کے لیے بیئر بولتے ہیں۔ زندگی انسان کو دوسرا موقع نہیں دیتی، اگر ایسا ہوا تو اب بہت زیادہ گریٹفل رہیں۔ وہ گریٹفل تھے اپنی لائف کے لیے، اپنے سپنے کے لیے۔ انہوں نے جب اس فوٹو کو اپنے ہاتھ میں لیا اور زور سے بولے، جب میں ٹھیک ہو جاؤں گا تو ماؤنٹ ایوریسٹ کو چھو کے آؤں گا۔ اور ان کو اس ڈپریشن سے نکلنے کے لیے ان کو جس چیز نے سب سے زیادہ مدد دی وہ تھا ان کا سپنا، ان کا گول تھا۔ جب وہ اپنے دوستوں کو بولتے میں ٹھیک ہو کے ماؤنٹ ایوریسٹ کی چڑھائی کرو گا تو کوئی ان کی بات کا جواب نہیں دیتا، اگنور کرتا، پر ان کا ایم کلیئر تھا۔ اب ان کو جلد سے جلد ٹھیک ہونا تھا اور اپنے سپنے کو پورا کرنا تھا۔ اس حادثے کے 3 مہینے بعد ان کا درد کم ہونے لگا۔ 8 مہینے بعد ان کو ہسپتال سے ڈسچارج کر دیا گیا اور 1 سال میں وہ پوری طرح ٹھیک ہو گئے۔ لیکن یہاں پر ڈاکٹر نے ان کو منع کر دیا تھا کہ وہ اب اسپیشل فورس میں ٹریننگ نہیں کر سکتے۔ تو جب کوئی جاب نہیں تھی تو پیسہ بھی نہیں تھا، لیکن وہ بولتے ہیں نہ جن کے سپنے بڑے ہوتے ہیں وہ کام بھی بڑا ہی کرتے ہیں۔ اور ان کو اپنے سپنے کو پورا کرنے کے لیے 25 لاکھ روپے کی ضرورت تھی، کیونکہ ماؤنٹ ایوریسٹ کی چڑھائی چڑھنے کے لیے ان کو سامان کی ضرورت تھی۔ تو اس کے لیے انہوں نے 250 کمپنیوں کو اسپانسرشپ کے لیے اپلائی کیا، مگر ہر جگہ سے ان کو ریجیکشن کا سامنا کرنا پڑا۔ 250 بار کی ناکامی کے بعد بھی وہ نہیں روکے، بہت سی کمپنی کے دروازے کھٹکھٹائے پر ہر بار ناکامی ملی۔ پھر ایک آرگنائزیشن نے ان کے سپنے کو پورا کرنے میں ان کی مدد کی۔ اس حادثے کے پورے 18 منتھ بعد 1998 کو انہوں نے اپنے بچپن کے سپنے کو سچ کیا۔ ان کے ماؤنٹ ایوریسٹ پر چڑھنے کے اپنے آپ میں ایک الگ کہانی ہے۔ یہ سفر اتنا بھی آسان نہیں تھا۔ ان کے ساتھ کے 4 لوگوں نے اپنی جان دی اور وہ بھی 2 بار مرتے مرتے بچے پر جیسے تیسے ماؤنٹ ایوریسٹ پر پہنچنے والے سب سے کم عمر برطانوی شہری تھے۔ اس کامیابی نے اس کے شاندار ایڈونچر کیریئر کا آغاز کیا۔ بیئر گرلز سروائیول اکیڈمی کی بنیاد رکھی اور ان کا سب سے مشہور ٹی وی شو مین ورسز وائلڈ سیریز۔ بیئر گرلز نے اس مقبول ٹی وی شو کی میزبانی کی، جہاں اس نے جنگل میں بقا، نیویگیشن اور مہم جوئی میں اپنی مہارت کا مظاہرہ کیا۔ یہ شو 200 سے زیادہ ممالک میں نشر ہوا اور اس نے عالمی ایڈونچر آئیکن کے طور پر اس کی حیثیت کو مستحکم کیا۔ یہ ویڈیو آپ کو اچھی لگی ہوگی تو ویڈیو کو شیئر، لائک اور چینل کو سبسکرائب کر دیے گا۔ زندگی میں روز کچھ نیا سیکھو، نیا کرو اور آگے بڑھو۔